प्रेज गॉड। उस यीशु के मुबरकत, खूबसूरत और फतेहमंद नाम में जो सब नामों से आला नाम है, आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ। मैं हूँ आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूए से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ईमाने कामल है कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। सो मेरे अजीजों, खुदा का खादम होते हुए आप सबके लिए बरकत, सेहत, सलामती की दुआ चाहता हूं और आप सबको बाइबल की बातें प्रोग्राम में वेलकम, खुशामदीद कहता हूं। अजीजों, आए मिलकर खुदा के पाक कलाम की तलावत करें। आज का हमारा नया मौजू यीशु अल मसीह का बतौर बादशाह यरूशलेम में शाहाना दाखिला। इससे पहले अगर आपने हमारा गॉस्पेल चैनल यूए सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे इल्तमास और दरखास्त करता हूं कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इसकी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा खुद देखें और फिर अपने अजीजों कारब को, दोस्त अहबाब को जरूर शेयर किया करें ताकि खुशखबरी का ये सिलसिला इसी तरह जारी हो सारी रहे। सो मेरे अजीजों, जब हम रोजों के अय्याम में से गुजरते हैं तो दिन मसीहत में एक बड़ा खास दिन आता है जिसको पाम संडे के नाम से पुकारा जाता है। सो ऐसी तो और पाम संडे पर लोग बड़ी धूमधाम से, जिसको खजूरों का त्योहार भी कहते हैं, वो यीशु अल मसीह को ऐसे बादशाह वेलकम करते हैं और खजूरों की डालियां हाथों में लहराते हैं। सो मेरे अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की मिलकर तलावत करते हैं। मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस और उसका 19 बाब और उसकी आयत मुबारक 28। ये बातें कहकर वो यरूशलेम की तरफ उनके आगे आगे चला। जब वो उस पहाड़ पर जो जैतून का कहलाता है बैते फिगे और बैतनिया के नजदीक पहुंचा तो ऐसा हुआ कि उसने शागिर्दों में से 2 को ये कहकर भेजा। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। सो मेरे अजीजों, यहाँ पर बड़ी खूबसूरत बातें हमारे सीखने के लिए हमें मिलती हैं। खुदावंद यीशु अल मसीह अपनी जमीनी जिंदगी का आखिरी वीक इस दुनिया में गुजार रहे हैं और वो सूबा गलील से रवाना हुए हैं और सूबा यहूदिया में आकर बैतनिया में वो कुछ देर के लिए रुके हैं और फिर वहां से रवाना होकर वो यरूशलेम को जाने के लिए तैयार हुए। जबकि सहाबा कराम यानी शागिर्द उनके साथ थे और मिली जुली भीड़ भी उनके साथ थी। बताना चाहता हूं कि खुदावंद यीशु अल मसीह जैतून के पहाड़ से उन्होंने अपने इस सफर का आगाज किया। जब हम जैतून के पहाड़ की बात करते हैं तो मेरे अजीजों याद रखें कि जैतून के पहाड़ की बाइबल मुकद्दस के अंदर एक बड़ी खास अहमियत है। मैं चंद रेफरेंस इसके तल्लक से आपके गोशगुजार करना चाहता हूं। जब हम बाइबल मुकद्दस का बखूबी मुताला करते हैं तो यहां पर जैतून के पहाड़ की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं। खुदावंद यीशु अल मसीह अपने शागिर्दों को जब भी तालीम देते या मिली जुली भीड़ जो उनके पीछे होती थी उनको जब तालीम देते तो वो जैतून के पहाड़ पर बैठकर उनको तालीम देते थे। इसका रेफरेंस मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 24 बाब और उसकी आयत मुबारक 3 में आपको मिल जाएगा। जबकि शागिर्दों के आखिरी सवाल का जवाब यीशु अल मसीह ने काफी लंबा दिया जिसमें आखिर जमाने के बारे में बताया गया। फिर इसके अलावा यीशु अल मसीह जैतून के पहाड़ पर बैठकर मुकद्दस पतरस, मुकद्दस यकूब और मुकद्दस यूहन्ना और मुकद्दस इंद्रियास उनके साथ बातचीत करते हुए नजर आते हैं। मरकस की इंजील उसका 13 बाब और उसकी आयत मुबारक 3 के अंदर इसका हमें जिक्र मिलता है। फिर इसी तरह
جب خداوند یسوع المسیح نے اپنے حواریوں کے ساتھ، اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فسح کھایا، تو فسح کھانے کے بعد وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ گیت گاتے ہوئے زیتون کے پہاڑ کی طرف گئے۔ اس کا ذکر ہمیں مرکز کی انجیل اس کا 14 باب اور اس کی آیت مبارکہ 26 کے اندر ملتا ہے۔ پھر اسی طرح یسوع المسیح زیتون کے پہاڑ پر جب پہنچے تو شاگردوں کی ایک بڑی جماعت خوش ہو کر بلند آواز سے حمد کرتی ہوئی ان کو ملی۔ اس کا ذکر اور ریفرنس ہمیں مقدس لوکا کی انجیل اس کا 19 باب اور اس کی 37 آیت میں ملتا ہے۔ پھر اسی طرح خداوند یسوع المسیح اپنے دستور کے مطابق زیتون کے پہاڑ پر جاتے تھے اور وہاں پر بیٹھ کر دعا کرتے تھے۔ اس کا ذکر ہمیں مقدس لوکا طبیب کی مارفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 22 باب اور اس کی آیت مبارکہ 39 کے اندر ملتا ہے۔ پھر اسی طرح بڑی خوبصورت بات آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ ربنا یسوع المسیح جب مصلوب کیے گئے اور پھر وہ دفن کیے گئے، جب تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے تو پھر اپنے حواریوں، ایماندار راست باز لوگوں کو 40 دن تک ان کے ساتھ ہم کلام ہوتے رہے، ان کے ساتھ کھاتے پیتے رہے اور آسمان کی بادشاہی کی ان کو تعلیم دیتے رہے۔ اور 40 دن کے بعد خداوند یسوع المسیح زیتون کے پہاڑ پر اپنے حواریوں کے ساتھ، اپنے شاگردوں کے ساتھ وہاں پر گئے اور وہاں سے سودے آسمانی فرما گئے۔ اس کا ذکر ہمیں اعمال کی کتاب اور اس کا 1 باب اور اس کی آیت مبارکہ 11 اور 12 میں ملتا ہے کہ وہاں پر یسوع المسیح جب سودے آسمانی فرما گئے تو 2 شخصیت وہاں پر آ کھڑی ہوئیں اور انہوں نے آ کر گلیلی مردوں سے کہا، اے گلیلی مردوں، تم کیوں آسمان کی طرف نگاہیں اٹھا کر دیکھ رہے ہو؟ یہی یسوع جس کو تم بادلوں کی سواری پر آسمان پر جاتے ہوئے دیکھ رہے ہو، یہی یسوع پھر اسی حالت میں تمہیں لینے کے لیے بہت جلد آئے گا۔ سو میرے عزیزو، میں یہاں پر آپ کی رہبری اور رہنمائی کرنا چاہتا ہوں۔ خداوند یسوع المسیح نے ایز اے بادشاہ یروشلم کی طرف سفر کا آغاز زیتون کے پہاڑ سے کیا، اور زیتون کے پہاڑ پر انہوں نے اپنے شاگردوں کو، ایماندار راست باز لوگوں کو، آج کے ایماندار راست باز لوگوں کو اور کلیسیاؤں کو تعلیمات دی، اور وہاں پر وہ دعا کے لیے جاتے تھے اور وہاں سے ہی انہوں نے سودے آسمانی فرمایا، اور پھر دوبارہ وہ کوہ زیتون پر واپس آئیں گے ایسے بادشاہ۔ سو میرے عزیزو، میں آپ کے ساتھ ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا یسوع المسیح کی دوسری آمد کے لیے آپ تیار ہیں؟ اگر نہیں ہیں تو میں آج آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں، اپنی پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار دیں اور نئی انسانیت کو پہن لیں، اور اپنی زندگی کا ایک یو ٹرن لیں اور پرانی انسانیت سے باہر نکلیں اور نئی انسانیت کو پہن کر خداوند یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جائیں اور اس کی آمد کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ جب وہ بادلوں کی سواری پر آئے تو اس وقت آپ رہے ہوئے نہ پائے جائیں۔ خدا آپ سب کو اس مبارک اور مقدس پام سنڈے کے موقع پر یسوع المسیح کو قبول کرنے کی توفیق عطا کرے اور اس کی دوسری آمد کے لیے تیاری کا روح بخشے۔ گاڈ بلیس یو۔